दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सदर और वज़ीर आज़म ने आज ईस्टर के मौके पर अक़लियती बरादरी को मुबारकबाद देते हुए मुल्क में अक़लियतों के हक़ूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का इआदा किया है। इत्तलात और नशियात के वज़ीर ने कहा है कि तमाम वज़ारतों को तवील और कलील मुद्दती अहदाफ दिए गए हैं। कुल जमाती युद्ध कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत ने कश्मीरियों को बदतरीन सियासी, सकाफ़ती और मौशी इस्तेहसाल का निशाना बना रखा है। फ्रांस, मिस्र और उर्दन ने गज़ा में फ़ौरी और मुस्तक़िल जंगबंदी का मुतालबा किया है। आज शाम के शहर आज़ाद में कार बम धमाके में 8 अफराद हलाक हो गए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने T20 और एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी मैचेस के लिए बाबर आज़म को कौमी टीम का कप्तान मुकर्रर किया है। और अब खबरें तफसील के साथ। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क में बसने वाली अक़लियतों के हक़ूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करने का अज़्म का इआदा किया है। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने मसीही बरादरी के त्यौहार ईस्टर के मौके पर आज अपने पैगाम में मसीहियों को मुबारकबाद देते हुए कहा है कि ईस्टर उम्मीद, प्यार और खुशहाली का पैगाम लाता है। सदर ने मुल्क की तरक्की में मसीही बरादरी के मस्बत किरदार को सराहा और उनसे तशक्कुर का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी इस हवाले से अपने मुबारकबादी पैगाम में पाकिस्तान की तमाम अक़लियतों की समाजी और मुआशरती तरक्की के लिए काम करने के आज़म को दोहराया। उन्होंने तहरीक पाकिस्तान और मुल्क की तरक्की में मसीही बरादरी के मौसर किरदार की तारीफ़ की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात के मुताबिक ईस्टर मोहब्बत, दरगुज़र और रवादारी जैसी अक़दार पर अमल करने का त्यौहार है। उधर त्यौहार मनाने वाले मसीहियों को अपने हमवतनों की तरफ से मुबारकबाद के पैगामात मौसूल हुए हैं, जो कि मुल्क में बेहतरीन मजहबी और मौशरती हम आहंगी की अक्कासी करता है। मुल्क भर के गिरजाघरों में खुसूसी दुआइया तक़रीबात का इनेकाद किया गया है। इत्तलात और नशियात के वज़ीर अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि मसीही बरादरी ने क़याम पाकिस्तान में अहम किरदार अदा किया। उन्होंने आज लाहौर में मसीही त्यौहार ईस्टर के हवाले से एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि मुल्क की सलामती और बका में मसीही बरादरी की खिदमत नाकाबिल फ़रामोश हैं। उन्होंने कहा कि आईन पाकिस्तान मुल्क में मसीही बरादरी समेत तमाम मजहबी अक़लियतों को मसावी हक़ूक़ फराहम करता है। पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने ईस्टर के त्यौहार के मौके पर मसीही बरादरी को मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने आज लाहौर में एक बयान में कहा है कि पाकिस्तान रंग व नस्ल, मज़हब और ज़ात पात से क़तई नज़र हम सब का घर है और ईस्टर का त्यौहार माशरे में हम आहंगी और इंसानियत को फ़रोग़ देता है। इत्तलात और नशियात के वज़ीर अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि तमाम वज़ारतों को तवील और कलील मुद्दती अहदाफ दिए गए हैं। उन्होंने आज लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अहदाफ कल वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में एक अहम इजलास में दिए गए। अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने वज़रा की कारकर्दगी का जायज़ा लेने और इस हवाले से कारकर्दगी के इशारिये मुतय्यन करने का फ़ैसला किया है। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ीर ख़ज़ाना को महंगाई और बेरोज़गारी में कमी, पैदावार में इजाफ़े, तिजारती खसारे में कमी लाने और ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफ़े का टास्क दिया है। वफाकी वज़ीर का कहना था कि वज़ारत दाखिला को निज़ाम को जदीद खतूत पर उस्तवार करने का हदफ दिया गया है ताकि मुल्क में दहशतगर्दी का खात्मा किया जा सके। उन्होंने कहा कि स्मगलिंग के खात्मे के लिए भी इक़दामात किए जा रहे हैं। हज़ारों मुज़ाहिरीन ने बरतानिया के दारुल-हुकूमत लंदन में फ़लस्तीनियों की हिमायत में रैली निकाली। मुज़ाहिरीन गज़ा में जंगबंदी और जंग से तबाह होने वाले इलाक़े में मज़ीद इमदाद की फ़राहमी का मुतालबा कर रहे थे। रैली शहर के मरकज़ में रसल स्क्वायर में शुरू हुई। मुज़ाहिरीन ने ट्रफेलगर स्क्वायर तक मार्च किया। रैली का एहतमाम फ़लस्तीन यकजहती मुहिम के तहत किया गया। गुज़श्ता साल अक्टूबर में गज़ा पर इसराइली फ़ौजी हमले के बाद से लंदन में फ़लस्तीनियों के हक़ में बहुत से मुज़ाहरे हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर सेहत सैयद कासिम अली शाह ने सूबे में खसरे की तस्दीक शुदा 1445 केसेस का नोटिस ले लिया है। महकमा सेहत के मुताबिक उन्होंने डायरेक्टर EBI से इस हवाले से रिपोर्ट तलब करते हुए मुतल्लिका हुकाम को हिदायत की है कि फ़ौरी तौर पर सूबाई ब्रेकआउट का क़याम अमल में लाया जाए। महकमा सेहत के मुताबिक खसरे के सबसे ज़्यादा मरीज़ डेरा इस्माइल खान से सामने आए, जहाँ 185 अफराद इस वबाई मर्ज़ का शिकार हुए। पिशावर से 147, चारसद्दा से 113, सवाबी से 92, जबकि लोअर दीर से खसरा के 83 मरीज़ सामने आए हैं। अब तक सूबे में खसरे की वबा से 13 अमवात वाक़ हो चुकी हैं।
صبح خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارش سے متعلقہ واقعات میں 8 بچوں سمیت 10 افراد جاں بحق جبکہ 12 زخمی ہو گئے ہیں۔ قدرتی آفات سے نمٹنے کے صوبائی ادارے کی جانب سے آج جاری کی جانے والی ایک رپورٹ کے مطابق پشاور، نوشہرہ، باجوڑ، شانگلہ، منسہرہ، بنوں، مومن، مردان اور شمالی وزیرستان میں چھتیں گرنے کے واقعات میں 3 گھر مکمل تباہ جبکہ 24 جزوی طور پر متاثر ہوئے ہیں۔ پی ڈی ایم اے کا ایمرجنسی آپریشن مرکز 24 گھنٹے مکمل طور پر فعال ہے اور لوگ کسی بھی ناگہانی صورتحال کے بارے میں ہیلپ لائن 1700 پر اطلاع دے سکتے ہیں۔ وزارت مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی کے زیر اہتمام سالانہ محفل شبینہ کا آغاز آج رات فیصل مسجد اسلام آباد میں ہوگا۔ 7 روزہ محفل شبینہ کے دوران ملک بھر سے منتخب قاری حضرات پورے قرآن پاک کی تلاوت کریں گے۔ محفل کا آغاز روزانہ تراویح کے بعد ہوگا جو نصف شب کے بعد تک جاری رہے گا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ کل جماعتی یہود کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارت نے کشمیریوں کو بدترین سیاسی، ثقافتی، معاشی استحصال اور مذہبی تشدد کا نشانہ بنا رکھا ہے۔ کل جماعتی یہود کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا ہے کہ بھارت کی مودی حکومت اور اس کی پشت پناہی میں نام نہاد وقف بورڈ کی سربراہ درخشاں اندرابی مقبوضہ کشمیر میں کشمیری مسلمانوں کے مذہبی امور میں مداخلت اور لوگوں کو تقسیم کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ انہوں نے اقوام متحدہ اور بین الاقوامی برادری پر زور دیا کہ وہ دیرینہ مسئلہ کشمیر کو کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق حل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ فرانس، مصر اور اردن نے غزہ میں فوری اور مستقل جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ مطالبہ تینوں ممالک کے وزرائے خارجہ نے قاہرہ میں ایک مشترکہ پریس کانفرنس میں کیا۔ فرانس کے وزیر خارجہ اسٹیفن سیجورن نے کہا ہے کہ ان کی حکومت تنازع کے سیاسی حل کے لیے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں قرارداد پیش کرے گی۔ انہوں نے کہا قرارداد کے متن میں اسرائیل فلسطین تنازع کے 2 ریاستی حل کے تمام معیارات اور بین الاقوامی برادری کی طرف سے طویل عرصے سے جاری امن کا مطالبہ شامل ہوں گے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے اردن کے وزیر خارجہ ایمن صفاوی نے کہا ہے کہ حقیقی تباہی بین الاقوامی برادری کی غزہ میں انسانی المیہ کو روکنے سے معذوری ہے۔ مصر کے وزیر خارجہ سامح شکری کا کہنا تھا کہ غزہ مزید تباہ کاریوں اور انسانی نقصانات کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے اسرائیل پر زور دیا کہ وہ غزہ کی پٹی کے ساتھ زمینی راستے کو انسانی امداد کے لیے کھولے۔ شام کے شمالی شہرازاد میں کار بم دھماکے میں 8 افراد ہلاک جبکہ 23 زخمی ہو گئے ہیں۔ شام میں انسانی حقوق کی تنظیم کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ کار بم دھماکہ شہر کی ایک معروف مارکیٹ میں ہوا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے بابر اعظم کو قومی کرکٹ ٹیم کا کپتان مقرر کیا ہے۔ پی سی بی کے مطابق پاکستان کے نئے کپتان T20 اور ایک روزہ میچوں کے اسکواڈ کی سربراہی کریں گے۔ سلیکشن کمیٹی کے اس فیصلے کی چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے تصدیق کی ہے۔ ریڈیو پاکستان قومی نشریاتی رابطے پر آج 3:30 بجے چوتھے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم شہادت کے سلسلے میں دوسرا سیمینار نشر کرے گا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم کشمیر، گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارشوں اور پہاڑوں پر برف باری متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا مختلف شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد، لاہور اور پشاور 24 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 35، کوئٹہ 18، گلگت 19، مری 15، مظفر آباد 23، سری نگر 18، جموں 28 اور لیہ 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صدر اور وزیر اعظم نے آج ایسٹر کے موقع پر اقلیتی برادری کو مبارکباد دیتے ہوئے ملک میں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کا اعادہ کیا ہے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر نے کہا ہے کہ تمام وزارتوں کو طویل اور قلیل مدتی اہداف دیے گئے ہیں۔ کل جماعتی یہود کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارت نے کشمیریوں کو بدترین سیاسی، ثقافتی اور معاشی استحصال کا نشانہ بنا رکھا ہے۔ فرانس، مصر اور اردن نے غزہ میں فوری اور مستقل جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تصویروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔